दोस्तों, अगर आप घी खाते हो तो आज का हमारा यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इस्लाम में घी खाना कैसा है और क्या अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात ज़िंदगी में क्या कभी घी खाया है और घी के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इन सब के बारे में हम आपको आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा यह वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत उम्मे ओस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, वो फरमाती हैं कि एक मरतबा मैंने अपने घर में घी गर्म किया। गर्म करने के बाद मैंने उस घी को एक बर्तन में भरा और उस घी को लेकर अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और उस घी से भरे हुए बर्तन को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हदियातन पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा वो घी कबूल फरमा लिया और उस बर्तन में थोड़ा सा घी छोड़कर उस पर फूंक मार दी और उस बर्तन पर दुआ फरमा दी और फिर उसके बाद असहाब से फरमाया कि उनका यह बर्तन उन्हें वापस कर दो। उसके बाद सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने मेरा वो घी का बर्तन मुझे वापस कर दिया, तो मैंने देखा कि मेरा वो बर्तन पूरा घी से भरा हुआ है। तो मेरे मन में ये ख्याल आया कि शायद अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घी पसंद नहीं है और उन्होंने मेरा घी कबूल नहीं फरमाया है, इस वजह से उन्होंने मेरा घी वापस कर दिया है, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि मैं जितना घी अपने घर से लेकर आई थी उतना ही घी मेरे बर्तन में मौजूद है। दोस्तों, यह देखकर हज़रत उम्मे ओस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रोने के अंदाज में बात करती हुई अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपने घर में घी इसलिए गर्म किया था कि आप उसे तनाउल फरमा लेंगे, मगर आपने तो मेरा पूरा घी मुझे वापस कर दिया। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे ओस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की यह बात सुनकर समझ गई कि उनकी दुआ कबूल हो गई है और उसका बर्तन घी से भर गया है। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से फरमाया कि ए सहाबा, इनसे कह दो कि हमने तुम्हारा घी कबूल फरमा लिया है और तनाउल भी फरमा लिया है, यानी कि खा भी लिया है, अब आप खुद भी इस घी को खा लीजिए। दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर दुआ फरमा दी तो फिर तो उस बर्तन को घी से भरना ही था। और यही नहीं दोस्तों, उस दुआ की बरकत का असर तो देखिए कि उस घी में कितनी ज़्यादा बरकत हुई। दोस्तों, उसके बाद हज़रत उम्मे ओस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो घी का डब्बा लेकर अपने घर वापस आ गई और उसके बाद उसने अपनी ज़िंदगी भर उस घी को खाया। और यही नहीं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाले मुबारका के बाद हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर फारूक और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के ज़माने खिलाफत तक वो घी खाया गया। उस बर्तन में लगातार उसी तरह से घी निकलता रहा। आखिर में जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हों और अमीर मुआविया के दरमियान जब जंग हुई तो उस जंग के दौरान वो बर्तन जाता रहा और इस तरह से वो घी का निकलना ख़त्म हो गया। अगर वो बर्तन ख़त्म नहीं होता तो शायद आज तक उस बर्तन से घी निकलता रहता। सुभान अल्लाह। तो दोस्तों, इस खूबसूरत वाक़े से हमें दो बातें मालूम होती हैं। हम सब घी खाते हैं जायके के लिए, यानी कि स्वाद के लिए। इसके अलावा हम घी के बारे में और कुछ भी नहीं सोचते हैं। मगर याद रखें, अब आप जब भी कभी घी खाएं तो यह सोचकर घी खाएं कि घी खाना हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और घी को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनाउल फरमाया है। अगर आप यह सोचकर घी को खाएंगे तो आपको घी में जायका भी बहुत ज़्यादा आएगा और इसको खाने से आपको सुन्नत पर अमल करने का सवाब भी मिल जाएगा। और दूसरी बात हमें यह भी मालूम होती है कि हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का असर तो देखिए कि डिब्बे से कितने सालों तक घी मुसलसल निकलता रहा, वो कभी ख़त्म नहीं हुआ। और दोस्तों, अब तो घी खाने के फ़ायदों को देखते हुए डॉक्टर्स और साइंस का भी कहना है कि इंसान को घी खाते रहना चाहिए, इससे इंसानी सेहत को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। डॉक्टरों का कहना है कि घी खाने से इंसान कई तरह की बीमारियों से बचा रहता है। सर्दियों के मौसम में घी खाने से स्किन बेहतर बनती है, कब्ज़ से निजात मिलती है। डायबिटीज़ के शिकार लोगों के लिए घी बहुत फ़ायदेमंद होता है और साथ ही घी ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने में मददगार होता है। घी कमज़ोर जोड़ों और एसिडिटी की दिक्कत से भी निजात दिलाने में फ़ायदेमंद होता है। इस तरह से दोस्तों, घी खाने से इंसानी सेहत को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है,
اسی وجہ سے ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 1400 سال پہلے ہی گھی کو کھانے کے بارے میں بتا دیا تھا، جس کو میڈیکل سائنس آج مان رہی ہے اور لوگوں کو گھی کھانے کے فائدوں کے بارے میں بتا رہی ہے۔ اب دوستو آپ کو بتاتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گھی کے علاوہ کس کس چیز کو پسند کرتے تھے، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے میں کون کون سی چیزیں پسند تھی اور کس کس چیز کو آپ شوق سے تناول فرماتے تھے۔ دوستو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گھی کے علاوہ 12 ایسی چیزیں ہیں جو بہت زیادہ پسند تھی اور جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شوق سے تناول فرماتے تھے۔ ترمذی شریف حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ 12 چیزیں بہت زیادہ پسند تھی۔ نمبر 1، کھجور۔ دوستو اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کھجور کھانا بہت زیادہ پسند تھا اور آپ کھجور کو شوق سے تناول فرماتے تھے، اور آپ نے کھجور کھانے کے بہت سارے فائدوں کے بارے میں بھی بتایا ہے۔ آپ اکثر کھجور کو تربوز میں ملا کر کھاتے تھے۔ نمبر 2، تربوز۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تربوز کھانا بھی بہت پسند تھا اور تربوز کو بھی آپ شوق سے تناول فرماتے تھے، اور آپ اکثر تربوز کو کھجور کے ساتھ ملا کر کھاتے تھے۔ نمبر 3، دودھ۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ بھی بہت پسند تھا اور آپ دودھ کو بڑے شوق سے تناول فرماتے تھے۔ آپ دودھ کبھی خالص تو کبھی پانی ملا کر پیتے تھے۔ نمبر 4، سرکہ۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا پینا بہت ہی سادہ ہوتا تھا اور کھانے میں آپ کو جو بھی مل جاتا آپ اللہ کی نعمت سمجھ کر اس کو تناول فرما لیتے تھے، مگر آپ کو کھانے میں سرکہ بہت زیادہ پسند تھا اور آپ سرکہ شوق سے تناول فرماتے تھے۔ نمبر 5، جو۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کی روٹی بھی بہت پسند تھی۔ عموماً وہ جو کی روٹی کھایا کرتے تھے اور بغیر چھانے ہوئے آٹے کی موٹی روٹی کھانا پسند کرتے تھے۔ نمبر 6، لوکی۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوکی کو بھی بہت زیادہ پسند فرماتے تھے اور آپ لوکی کو بڑے شوق سے تناول فرماتے تھے۔ نمبر 7، زیتون۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا پینا بہت ہی زیادہ سادہ ہوتا تھا۔ آپ اکثر کھانے میں سرکہ، شہد، حلوہ اور زیتون کا تیل شامل کرتے تھے اور آپ ان کو بڑے شوق سے کھاتے تھے۔ نمبر 8، انار۔ دوستو ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انار بھی بہت زیادہ پسند تھا اور انار کو بھی آپ بڑے شوق سے تناول فرماتے تھے۔ نمبر 9، شہد۔ دوستو اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے میں شہد بھی بہت زیادہ پسند تھا اور آپ شہد کو بھی بڑے شوق سے تناول فرماتے تھے اور آپ اکثر شہد کھاتے تھے۔ نمبر 10، کدو۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا پینا سادہ ہوتا تھا۔ کھانے میں آپ اکثر کدو پسند کرتے تھے اور آپ کدو کو بڑے شوق سے تناول فرماتے تھے۔ نمبر 11، انجیر۔ دوستو ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انجیر بھی بہت پسند تھا اور آپ انجیر کو بھی بڑے شوق سے تناول فرماتے تھے۔ نمبر 12، بکری کا گوشت۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گوشت کھانا بھی بہت پسند تھا۔ آپ کو بکری یا بکری کا گوشت کھانا بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ کو بکری کے سینے کا گوشت بہت پسند تھا اور آپ گوشت کو شوق سے تناول فرماتے تھے۔ دوستو آج میڈیکل سائنس بھی اس بات کو ماننے لگی ہے اور وہ بھی کہتی ہے کہ ان سب چیزوں کی بہت سارے فائدے ہیں۔ تو دوستو جب بھی آپ ان چیزوں کو کھائیں تو یہ نیت ضرور کر لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چیزیں بہت زیادہ پسند تھی، اس لیے میں بھی ان چیزوں کو پسند کرتا ہوں اور کھاتا ہوں۔ اگر آپ اس طرح کی نیت کرتے ہیں تو کھانے کے ساتھ ساتھ آپ کو سنت پر عمل کرنے کا بھی ثواب ملے گا انشاءاللہ۔